अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात नाहम के तमाम बच्चों को अस्सलाम वालेकुम। आज के काम का आगाज़ हम करेंगे अपनी गज़ल नंबर 1। इसके शायर हैं मीर तकी मीर के शेर नंबर 4 की तशरीह से। इससे पहले हम शेर नंबर 1 ta 3 की तशरीह कर चुके हैं, तो आइए काम की तरफ चलते हैं। शेर नंबर 4 हमारे पास है। बार बार उसके दर पे जाता हूँ, हालत अब इस तरह की सी है। बार बार कई दफ़ा, मुसलसल, दरवाज़ा, इस तरह बेचैनी। इस शेर के बुनियादी तौर पर दो पहलू निकलते हैं, एक हकीकी और दूसरा मजाजी। हकीकी पहलू की तरफ अगर आएँ तो यहाँ हम ये पहलू निकाल सकते हैं कि मुद्दत हुई ख़ता करते हुए, शर्म आती है दुआ करते हुए। कि इंसान अल्लाह ताला की मुसलसल जो है नाशुक्री करता रहे, उसकी हुक्मदोली करता रहे, नाफरमानी करता रहे और अल्लाह ताला की नेमतें खाता रहे, मुसलसल उसकी नेमतों से इस्तिफ़ादा हासिल करता रहे। फिर जब उसे इस चीज़ का एहसास हो तो वो अल्लाह ताला से माफ़ी का तलबगार हो। तो यहाँ इस तरफ भी जो है हम इसका एक पहलू तशरीह का इस तरफ लेके जा सकते हैं कि इंसान बार बार अल्लाह ताला के दर पे जाए, अल्लाह ताला से माफ़ी का तलबगार हो और अपने गुनाहों पर शर्मिंदगी का इजहार करे, नादिम हो और अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर अपनी माफ़ी मांगे। तो बेचैनी के आलम में वो अल्लाह ताला की तरफ बार बार रजू करे। एक पहलू इसका ये हो सकता है। दूसरा पहलू ये हो सकता है कि इंसान अपने महबूब से जो है वो किसी भी चीज़ का तलबगार है या उससे अपनी बात मनवाना चाहता है, तो यहाँ ये बेचैनी भी इस पहलू इस तरफ भी हम इस ज़मरे में भी लेके जा सकते हैं कि इंसान जो है वो बार बार उसके दर पे जाए और उसके सामने अपनी तलब, अपनी ख्वाहिश और जो है उसका इजहार करे और बेचैनी के आलम में बार बार उसके दर के चक्कर लगाए और उसे मनाना चाहे, उसे अपनी बात समझाना चाहे। तो बुनियादी तौर पर जो है ये भी इसका मानी हो सकता है। तू अगर हम कलाम हो जाए, हम फ़कीरों का काम हो जाए। दरअसल शायर इज़्तिराब और बेचैनी की हालत में कलाम होना चाहता है, अपने महबूब से बातचीत करना चाहता है, उसे मनाना चाहता है। तो ये भी इसका पहलू हो सकता है। तेरे कूचे इस बहाने मुझे दिन से रात करना, कभी इससे बात करना, कभी उससे बात करना। मैं जो बोला कहा कि ये आवाज़ उसी खाना ख़राब की सी है। खाना ख़राब, बर्बाद, बुरी हालत में। शेर नंबर 5 की तरफ आते हैं। शेर नंबर 5 की तशरीह मीर तकी मीर तशरीह तरफ शेर में अपने महबूब के रवैये की निशानदेही कर रहा है, जिसमें बेरुखी गफलत पाई जाती है। शायर का दिल बेशुमार तमन्नाओं का मस्कन है और उसकी तकमील के लिए कोई रास्ता निकालने की कोशिश करता रहता है। इन आर्ज़ों में से एक पूछे महबूब तक पहुँचना ताकि उससे मुलाकात हो सके। जब दरवाजे पर सदा लगाता है तो अंदर से लापरवाही का मुजाहरा करते हुए आवाज़ आए कि ये उसी बदहाल की सी आवाज़ लगती है। चुनांचे मीर तकी मीर कहते हैं कि महबूब की बेरुखी और लापरवाही के रवैये से मुझे शदीद सदमा हुआ, जिसकी खातिर मैंने बेपनाह दुख और मुसीबतें बर्दाश्त की, वही आज मुझसे इतना बेगाना है। मोहब्बत की ज़मीनों पर इस तरह के काम जो हैं वो आम होते हैं कि बेरुखी, गफलत और लापरवाही जो है ये महबूब की फितरत का खासा होता है। एक मुद्दत के बाद मिला तो मेरा नाम तलब पूछ लिया, जिसने बिछड़ते वक्त कहा था तुम याद बहुत आओगे। शेर नंबर 6 की तरफ आते हैं। आतिशे गम में दिल भुना शायद,
دیر سے بو خواب کی سی ہے، کباب کی سی ہے، آتش غم میں دل بھنا شاید، دیر سے بو کباب کی سی ہے، آتش غم، غم کی آگ، دکھ کی آگ، بھننا، جلنا۔ شاعر میر تقی میر اس شعر میں بتا رہے ہیں، اس چیز کی طرف اشارہ کرتے ہیں، اس چیز کو واضح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عشق کرنے کے بعد پیش آنے والے غم و الام انسان کو اس قدر جلا دیتے ہیں، اس قدر ختم کر دیتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ اپنا آپ، اپنی اس کی ذات، اس کی خودداری، کسی بھی چیز جو ہے وہ کوئی بھی چیز اس تک نہیں رہتی، ہر چیز کو وہ ختم کر لیتا ہے۔ تو اذیت، مصیبت، ملامت، بلائیں، تیرے عشق میں ہم نے کیا کیا نہ دیکھا۔ میر تقی میر بھی اسی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ ایک اس طرح کا جذبہ ہے، کہ یہ اس طرح کی انسان کی کیفیت ہے کہ جس میں انسان غم و الام، دکھ، اضطراب، بے چینی، یہ عام جو ہے وہ باتیں ہیں۔ اس طرح کی زمین، اس طرح کی سرزمینوں پر یہ واقعات عام ہوتے ہیں، لہٰذا یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ جو ہے ان کی کہہ لیں کہ معمولات میں یہ چیزیں جو ہیں وہ شامل ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا میر تقی میر بھی اس چیز کے اب عادی ہو چکے ہیں، ان پر اتنے غم، اتنے الام، اتنی تکلیفیں جو ہیں وہ آئیں کہ گویا کہ وہ اس چیز کی مصداق ہو گئے ہیں کہ مشکلیں اتنی پڑی مجھ پر کہ آسان ہو گئیں۔ آخری شعر کی طرف آتے ہیں۔ میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے۔ نیم باز، آدھ کھلی آنکھیں، مستی، نشہ، نگاہ یار جسے آشنائے راز کرے، وہ اپنی خوبی قسمت پہ کیوں نہ ناز کرے۔ ایک اور شعر ہے اسی شعر سے متعلق، اس کی آنکھوں کو کبھی غور سے دیکھا ہے فراز، جاگنے والوں کی طرح سونے والوں جیسی۔ تشریح طلب شعر میں شاعر محبوب کے حسن و جمال کا ہر انداز اس سے متاثر کیے ہوئے ہے۔ محبوب کی ادھ آنکھیں اپنے اندر اس قدر جادو اور اثر رکھتی ہیں کہ جیسے شراب کی مستی انسان کو مدہوش اور بے خبر کر دیتی ہے، اس کو اپنی ذات، اپنی جو ہے آس پاس کی کوئی خبر نہیں رہتی، اس پر ایک خمار طاری ہو جاتا ہے۔ میر تقی میر پر بھی گویا کہ نگاہ محبوب نے اسی قدر خمار جو ہے وہ طاری کر دیا ہے۔ شاعر محبوب کی بے وفائیوں کے باوجود یہاں نالہ نظر نہیں آتا، بلکہ اپنی خوش قسمتی پر نازاں ہے کہ محبوب کی نیم باز آنکھیں بھی کیا خوب ہیں، جن کا جادو سے مسحور بنائے رکھتا ہے۔ محبوب کی ہر دل فریب ہے، یہ بھی اس نگاہ ناز کا عطا کردہ کمال ہے۔ اسی سے مانگ لو خیرات اپنے خوابوں کی، وہ جاگتی ہوئی آنکھوں میں نیند کھولتا ہے۔ آج کے کام کا اختتام یہاں تک کریں گے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اجازت دیں، اللہ حافظ۔